वेलकम टू एंशिएंट टेल्स। तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। दिस इज कैंजलस भट्टी एंड यू आर वाचिंग हिस्ट्री ऑफ रिलीजन पार्ट 10। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर नए तशरीफ़ लाने वालों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक बर वक्त पहुँचते रहें। In last part of the series, we saw Judah captive in Babylon. They were taken from their land and now forced to live in Babylon. बादशाह नबूकदनेस्सर इन्हें बाबल के लोगों की तरह बनाना चाहता था। मैंने बहुत तफसील से बयान किया था कि जब एक कौम किसी दूसरी कौम और इनकी सरजमीन को फतह करती थी, ना सिर्फ ज़ोर बाजू से इन पर हुक्मरानी करती थी बल्कि अपना कल्चर नौजवान नस्ल में फैला देती थी। वो अपनी ज़ुबान, अपना मज़हब, अपनी तहजीब व तमद्दन नौजवान नस्ल में मुंतकिल करते थे। बादशाह नबूकदनेस्सर ने भी यहूदा के साथ ऐसा ही करने की कोशिश की। इसी मकसद के लिए उसने यहूदा के बज़ाहिर खूबसूरत नौजवानों का इंतखाब किया और इन्हें 3 साल तक इन तमाम अलूम की तालीम दी, और ये सब बाबल की हुकूमत की सरबराही में हुआ। एज वी saw in part 9, एलोहीम intervene in this process for simulation। इसके बाद क्या हुआ ये भी मैं बयान कर चुका हूँ। अगर आपने पार्ट 9 नहीं देखा तो पार्ट 9 की तीनों वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, जहां से आप गुज़श्ता पार्ट के तीनों एपिसोड्स देख सकते हैं। बादशाह नबूकदनेस्सर ने खुद को हलीम कर लिया और यहोवा की तारीफ़ की। हमने देखा कि खुदावंद ने दानियल को ना सिर्फ इल्म की बरकत से नवाजा बल्कि ख्वाबों की ताबीर करने की हिकमत भी अता की। खुदावंद ने अपना नाम दूसरी कौमों पर जाहिर करने के लिए और अपनी किंगडम कायम करने के लिए इस कौम को इस्तेमाल किया, और जब कभी खुदावंद के सच्चे खादमों को आजमाया गया उसने उनकी हिफाजत की। विच ब्रिंग्स आउट अ टेस्टिमनी। वो अपनी अजमत जाहिर करने के लिए हम पर मुश्किलात आने देता है, लेकिन ऐसा तभी होता है जब आप खुद को उसके सुपुर्द कर देते हैं और उसे ये सब जाहिर करने देते हैं। देयर आर मोर एविडेंसेस टू शोन फॉर ग्रेटनेस ऑफ यावे। सीरीज़ के इस पार्ट में ये सब जाहिर होने वाला है। लेट्स बिगिन। हमने यहूदा को बाबल की गुलामी में देखा। नबूकदनेस्सर बादशाह का बहुत मकामात पर यहूदा के लोगों के साथ इनकाउंटर हुआ और यही उसके लिए यहोवा से खौफ की वजह बना। उसके दिल की तब्दीली की वजह दानियल और उनके साथी थे। आखिरकार खुदावंद ने नबूकदनेस्सर को इतना हलीम कर दिया कि उसने खुदावंद की आसमान के बादशाह के तौर पर तारीफ़ की। बस नबूकदनेस्सर की बादशाहत इख्तिताम को पहुंची और उसके बेटे बेल्तशस्सर को मुंतकिल हुई। बादशाह बेल्तशस्सर ने एक बहुत बड़ी ज़ियाफ़त का एहतमाम किया जिसमें उसने अपने हज़ारों आदमियों को मदऊ किया और उसने हज़ारों लोगों की मौजूदगी में मैनोशी की। जब वो मैनोशी कर रहा था तो उसने हुक्म दिया कि सोने के वो बर्तन लाओ जो उसका बाप नबूकदनेस्सर यरूशलेम की हैकल से माले गनीमत में लाया था, ताकि बादशाह और उसकी बीवियाँ और उसकी लौंडियाँ और उसके उमरा उन बर्तनों में मैनोशी करें। बस वो सोने के बर्तन हाजिर किए गए जो खुदावंद के घर से लाए गए थे, जो कि यरूशलेम में था। बादशाह और उसके उमरा और उसकी बीवियों और उसकी लौंडियों ने उन बर्तनों में मैनोशी की। उन्होंने मैनोशी करते हुए सोने और चांदी, पीतल और लोहे, लकड़ी और पत्थर के बुतों की हम्द की। उसी वक्त आदमी के हाथ की उंगलियां जाहिर हुई और उन्होंने शमादान के मुकाबिल बादशाही महल की दीवार के गज पर लिखा, और बादशाह ने हाथ का वो हिस्सा जो लिखता था देखा। तब बादशाह के चेहरे का रंग उड़ गया और उसके ख्यालात उसे परेशान करने लगे, यहाँ तक कि उसकी कमर के जोड़ ढीले हो गए और उसके घुटने एक दूसरे से टकराने लगे। बादशाह ने चिल्ला कर कहा कि नजूमियों और कसदियों और फालगिरों को हाजिर करो। बादशाह ने हकीमों से कहा, जो कोई इस नविश्ता को पढ़े और इसका मतलब मुझसे बयान करे अर्गवानी लिबास पाएगा। सोने का हार उसके गले में पहनाया जाएगा और मुमलिकत में 3रे दर्जे का हाकिम होगा। तब बादशाह के तमाम हकीम हाजिर हुए, लेकिन ना उस नविश्ता को पढ़ सके ना बादशाह से उसका मतलब बयान कर सके। तब बादशाह बेल्तशस्सर बहुत घबराया और उसके चेहरे का रंग उड़ गया और उसके उमरा परेशान हो गए। अब बादशाह और उसके उमरा की बातें सुनकर बादशाह की वालदा जशनगाह में आई और कहा, ऐ बादशाह, अब तक जीता रहे, तेरे ख्यालात तुझको परेशान ना करें और तेरा चेहरा मुतगय्यर ना हो। तेरी मुमलिकत में एक शख्स है जिसमें कदूस खुदाओं की रूह है, और तेरे बाप के अयाम में नूर और दानिश और हिकमत खुदाओं की हिकमत की मानद उसमें पाई जाती रही, और उसको तेरे बाप नबूकदनेस्सर बादशाह ने साहिरों और नजूमियों और कसदियों और फालगिरों का सरदार बनाया था, क्योंकि उसमें एक फाजिल रूह और दानिश और अकल और ख्वाबों की ताबीर और उक़दा कुशाई और हल मुश्किलात की कुव्वत थी।
اسی دانیل میں جس کا نام بادشاہ نے بیلتشازر رکھا تھا، پس دانیل کو بلوا، وہ مطلب بتائے گا۔ تب دانیل بادشاہ کے حضور حاضر کیے گئے۔ بادشاہ نے دانیل سے پوچھا، کیا تو وہی دانیل ہے جو یہودا کے اسیروں میں سے ہے، جس کو بادشاہ میرا باپ یہودا سے لایا تھا؟ میں نے تیری بابت سنا ہے کہ خداؤں کی روح تجھ میں ہے، اور نور اور دانش اور کامل حکمت تجھ میں ہے۔ حکیم اور نجومی میرے حضور حاضر کیے گئے تاکہ اس نوشتہ کو پڑھیں اور اس کا مطلب مجھ سے بیان کریں، لیکن وہ اس کا مطلب بیان نہ کر سکے۔ اور میں نے تیری بابت سنا ہے کہ تو تعبیر اور حل مشکلات پر قادر ہے۔ بس اگر تو اس نوشتہ کو پڑھے اور اس کا مطلب مجھ سے بیان کرے تو ارغوانی لباس پائے گا، اور تیرے گلے میں سونے کا توق پہنایا جائے گا، اور تو مملکت میں تیسرے درجے کا حاکم ہوگا۔ تب دانیل نے بادشاہ کو جواب دیا کہ تیرا انعام تیرے ہی پاس رہے، اور اپنا صلہ کسی دوسرے کو دے، تو بھی میں بادشاہ کے لیے اس نوشتہ کو پڑھوں گا اور اس کا مطلب اس سے بیان کروں گا۔ اے بادشاہ، خدا تعالیٰ نے تیرے باپ نبوکت نظر کو سلطنت اور حشمت اور شوکت اور عزت بخشی، اور اس حشمت کے سبب سے جو اس نے اسے بخشی، تمام لوگ اور امتیں اور اہل لغت اس کے حضور لرزاں اور ترساں ہوئے۔ اس نے جس کو چاہا ہلاک کیا اور جس کو چاہا زندہ رکھا، جس کو چاہا سرفراز کیا اور جس کو چاہا ذلیل کیا۔ لیکن جب اس کی طبیعت میں گمنڈ سمایا اور اس کا دل غرور سے سخت ہو گیا، تو وہ تخت سلطنت سے اتار دیا گیا اور اس کی حشمت جاتی رہی۔ اور وہ بنی آدم کے درمیان میں سے ہانک کر نکال دیا گیا، اور اس کا دل حیوانوں کا سا بنا اور گوخروں کے ساتھ رہنے لگا، اور اس نے بیلوں کی طرح گھاس کھائی، اور اس کا بدن آسمان کی شبنم سے تر ہوا، جب تک کہ اس نے معلوم نہ کر لیا کہ خدا تعالیٰ انسان کی مملکت میں حکمرانی کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اس پر قائم کرتا ہے۔ لیکن تو نے اے بیلتشازر، جو اس کا بیٹا ہے، باوجود یہ کہ تو اس سب سے واقف تھا، تو بھی تو نے اپنے دل کو عاجز نہ کیا، بلکہ آسمان کے خدا کے حضور اپنے آپ کو بلند کیا، اور اس کی ہیکل کے برتن تیرے حضور لائے گئے، اور تو نے اپنے امراء اور اپنی بیویوں اور اپنی حرموں کے ساتھ ان میں مے نوشی کی، اور تو نے سونے اور چاندی اور پیتل اور لوہے اور لکڑی اور پتھر کے بتوں کی حمد کی، جو نہ دیکھتے ہیں اور نہ سنتے ہیں اور نہ جانتے ہیں، اور اس خدا کی تمجید نہ کی جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جس کے قابو میں تیری سب راہیں ہیں۔ بس اس کی طرف سے ہاتھ کا وہ حصہ بھیجا گیا اور یہ نوشتہ لکھا گیا، اور وہ نوشتہ یہ ہے: مینے مینے تکیل و فرسین، اور اس کے معنی یہ ہیں: مینے یعنی خدا نے تیری مملکت کا حساب کیا اور اسے تمام کر ڈالا۔ تکیل یعنی تو ترازو میں تولا گیا اور کم نکلا۔ فریش یعنی تیری مملکت منقسم ہوئی اور مادیوں اور فارسیوں کو دی گئی۔ تب بیلتشازر نے حکم کیا اور دانیل کو ارغوانی لباس پہنایا گیا اور سونے کا ہار اس کے گلے میں ڈالا گیا، اور منادی کرائی گئی کہ دانیل مملکت بابل میں تیسرے درجے کے حاکم ہوں۔ اسی رات بیلتشازر کسدیوں کا بادشاہ قتل ہوا، اور دارا مادی نے 62 سال کی عمر میں اس کی سلطنت حاصل کی۔ The empire of Babylon was overtaken. This was second Babylon. The first one was from Nimrod. سیکنڈ بابل کو بادشاہ نبوکت نظر نے عظمت کی بلندیوں تک پہنچایا، اور آخری بابل ابھی آنے والا ہے۔ چلیں اب بادشاہ نبوکت نظر کے خواب کی طرف واپس چلتے ہیں، جو ہم نے پارٹ 9 میں ڈسکس کیا تھا۔ خدا نے جو خواب اسے دکھایا تھا، اس میں خدا نے اسے یہ بتایا تھا کہ یہ سب کچھ وقوع پذیر ہوگا، اور یقیناً یہ ہوا۔ ایلوہیم کیپس ہز ورڈز۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ہسٹری آف ریلیجن پارٹ 10 کو ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو رکھیں گے۔ See you next week. Take very good care of yourself. God bless you all.